अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अय्याम फ़ातिमिया के हवाले से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। आज तीसरी गुफ्तगू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम सोशल मीडिया पर इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से वायरल होने वाली पोस्टों के हवाले से कुछ गुज़ारिशात पेश करेंगे। नाज़रीन, ये पहलू लायके तवज्जो है कि सोशल मीडिया पर पोस्ट होने वाली हर चीज़ जो इस्लामिक नुक्ता नज़र से हो, अहले बैत अलैहिस्सलाम के हवाले से हो, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह के हवाले से हो, औलिया अल्लाह के हवाले से हो, या किसी भी तारीख़ी वाक़या के हवाले से हो, सवाल ये पैदा होता है कि यह जितना भी मवाद सोशल मीडिया पर वायरल होता है, क्या वो सब लायके एतबार होता है? नहीं नाज़रीन मोहतरम, वो तमाम वाक़यात, वो तमाम इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें जो शेयर की जाती हैं, वो हर चीज़ लायके एतमाद नहीं होती। यहाँ पर हम अपने नाज़रीन की खिदमत में ये अर्ज़ करेंगे कि अगर कोई शख्स, अगर कोई मुसलमान किसी भी इस्लामी शख्सियत से लगाव रखता है, वो चाहे अहले बैत अलैहिस्सलाम के हवाले से हो, चाहे सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह के हवाले से हो, या किसी भी इस्लामी शख्सियत के हवाले से लगाव रखने वाले दोस्त अहबाब हों, तो उनकी खिदमत में ये गुजारिश है कि वो पहले उनके हालात ज़िंदगी का मुताला करें। उनकी विलादत से लेकर उनकी वफ़ात तक उनकी ज़िंदगियों का मुताला करें कि उन्होंने ज़िंदगियां कैसे गुजारी, अपने अपने दौर में, अपने अपने अदवार में, किस शख्सियत के हालात ज़िंदगी कैसे थे, उनके माशरती हालात कैसे थे, उनके, अगर हम सदर इस्लाम की बात करें, इस्लाम के इब्तदाई दौर की बात करें, सहाबा इकराम की ज़िंदगियों के बारे में बात करना चाहें, तो फिर हमें देखना पड़ेगा कि मक्का में अगर कोई शख्सियत थी तो इस्लाम कबूल करने से पहले उनके हालात ज़िंदगी कैसे थे। अगर वो हिजरत करके पैगम्बर इस्लाम के साथ मदीना आ गए तो फिर मदीना में उनके हालात ज़िंदगी, उनकी वफ़ात तक कैसे रहे। ये वो चीज़ें हैं जो जिन पर तवज्जो की ज़रूरत है। और दूसरी बुनियादी चीज़ ये है कि जब तक बहसीयत मुसलमान हम पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका का मुताला नहीं करते, उस वक़्त तक हम मुगालतों का ही शिकार रहेंगे। जब तक हम तारीख़ इस्लाम का मुताला नहीं करते, उस वक़्त तक ये जो कन्फ्यूजन्स हैं, जो पेचीदगियाँ हैं, ये जो मिसकंसेप्शंस हैं, ये जन्म लेती रहेंगी। तो नाज़रीन मोहतरम, अब दूसरा पहलू ये है कि अब हर शख्स किसी मदरसे में बाकायदा दीन की तालीम हासिल करने के लिए दाखिल भी नहीं हो सकता। लेकिन गुजारिश ये है कि जो दोस्त सोशल मीडिया पर दीन इस्लाम से, अहले बैत अलैहिस्सलाम के हवाले से, सहाबा इकराम के हवाले से अपनी मोहब्बत का सबूत देते हैं, उनकी खिदमत में ये स्पेशल गुजारिश है कि वो पहले उनकी ज़िंदगियों का मुताला करें, फिर गुफ्तगू करें, फिर उन पर आप चाहे जो भी कलाम करें वो मुस्तनद समझा जाएगा। अगर आपके पास उनकी ज़िंदगियों का इल्म नहीं है तो फिर आपकी वो जो सिर्फ मोहब्बत का जज्बा है वो बेकार ही रहेगा। मोहब्बत एक अलग चीज़ है किसी भी शख्सियत से, और मोहब्बत के साथ साथ उस शख्सियत के हालात ज़िंदगी का इल्म होना, ये सोने पे सुहागा वाली बात है। तो नाज़रीन मोहतरम, पहली बात यह है कि इस्लाम की तारीख़ का मुताला होना चाहिए। दूसरी बात, पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का मुताला होना चाहिए। तीसरी बात यह है कि अहले बैत अलैहिस्सलाम की ज़िंदगियों का और उनकी तारीख़ का मुताला होना चाहिए। चौथी बात यह है कि सहाबा इकराम की ज़िंदगियों का मुताला भी हमारे पेश नज़र होना चाहिए। अगर हम इन चार चीज़ों पर अमल पैरा हो जाएं तो ये जो वाक़यात हम देखते रहते हैं शिद्दत पसंदी के हवाले से, फ़िरका वारियत के हवाले से, इनमें आप देखेंगे कि खासी कमी वाक़या हुई है। ये कमी वाक़या क्यों होगी, ये कमी वाक़या होने की रीज़न क्या है, ये कमी वाक़या होने की इल्लत क्या है। इसकी इल्लत और इसकी रीज़न ये है कि जब बंदे के पास इल्म आ जाएगा तो वो फिर
کسی بھی نہ تو غیر مستند بات کو قبول کرے گا اور نہ ہی وہ کوئی غیر معتبر چیز اپنی زبان سے جاری کرے گا۔ تو اس تناظر میں شدت پسندی اور فرقہ واریت آہستہ آہستہ کم ہوتی چلی جائے گی ہمارے معاشرے میں سے۔ تو ناظرین محترم، گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ ایام فاطمیہ چل رہے ہیں، تو اس تناظر میں جو چیز میرے مشاہدہ میں سے گزری ہے وہ یہ ہے کہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے حوالے سے انہوں نے اپنی زندگی کے آخری ایام میں، آخری وقت میں حضرت علی علیہ السلام کو اپنی وصیت کے جو جملے فرمائے تھے، ان جملوں کے حوالے سے سوشل میڈیا میں عجیب عجیب جملے جو وہ دیکھنے میں ہمیں آ رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں، ہمارے مشاہدے سے وہ جملے گزرے ہیں، جبکہ وہ فکرات ایسے ہیں کہ جن کا اظہار یا وہ زبان فاطمہ سے وہ جاری نہیں ہوئے، جنہیں جناب فاطمہ سے منسوب کر کے تو سوشل میڈیا پر وائرل کیا جا رہا ہے۔ اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ فکرات، وہ کلام جو جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے اپنی زبان سے جاری نہیں کیا، اور وہ لوگ جو اپنی کم علمی کی وجہ سے ان سے منسوب کر رہے ہیں، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا وہ جناب فاطمہ سے اپنی عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں کہ یا ان سے اپنی لا علمی اور اپنی کم علمی کی وجہ سے ان سے جھوٹ منسوب کیے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین محترم، ہماری گفتگو کا جو خلاصہ ہے، ہماری گفتگو کا جو نچوڑ ہے، جو ہمارا پوائنٹ ہے، جو ہمارا نقطہ ہے آج کی اس گفتگو کا، وہ یہ ہے کہ چاہے وہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ہو یا کوئی بھی اسلامی شخصیت ہو، آپ ان سے اپنی محبت میں، اپنے تائیں، اپنی دانست میں لائک اور ڈس لائک کا معیار خود مقرر نہ کریں۔ جو انہوں نے فرامین ارشاد فرمائے، جو انہوں نے نطق جاری کیا، جو ان سے کلام منسوب ہے تاریخ اسلام کی معتبر اور مستند کتب میں، وہ معتبر اور مستند جو کتابیں ہیں، وہ تاریخ کی معتبر کتابیں آج بھی موجود ہیں، وہ آج بھی موجود ہیں، آج بھی تاریخ کا وہ واقعات حصہ ہیں، آپ وہاں سے ان چیزوں سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ناظرین محترم، آج کی گفتگو کے جو اختتام ہے وہ اس نقطے پر ہے کہ اسلام کے حوالے سے جو بھی چیز چاہے آپ سوشل میڈیا پر وائرل کریں، وہ بھی معتبر، مستند اور اتھینٹک ہونی چاہیے۔ اگر آپ بالمشافہ فیس ٹو فیس کسی سے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بات چیت کر رہے ہیں تو وہ بات چیت بھی آپ کی معتبر، مستند اور اتھینٹک ہونی چاہیے، کیونکہ اسلام سے وابستہ کوئی بھی چیز غیر معتبر، غیر مستند جو ہوگی، وہ ہم سب کے لیے بھی نقصان دہ ہوگی، بلکہ سارے معاشرے کے لیے بھی نقصان دہ ہوگی، بلکہ وہ آپ کی کہی ہوئی غیر معتبر چیز جب اسلامک معاشرے سے کسی نان مسلم کمیونٹی تک بھی جائے گی تو وہ مسلم کمیونٹی، وہ مسلم معاشرے کے لیے، وہ اسلام کے لیے بھی وہ چیز جو ہے وہ مناسب نہیں ہے، پھر غیر لوگوں کو بھی انگلیاں اٹھانے کا موقع مل جاتا ہے۔ تو آج کی اس گفتگو کا جو ہمارا اختتامی نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے دین اسلام کی بھی ناؤ ہاؤ ہونی چاہیے۔ یہ ناؤ ہاؤ سے مراد میری یہ ہے کہ جو بنیادی چیزیں ہیں وہ آپ کو بحیثیت مسلمان، بحیثیت مسلم آپ کے علم میں ہونی چاہیے۔ اہل بیت علیہ السلام کے حوالے سے بھی جو بنیادی چیزیں ہیں وہ آپ کے علم میں ہونی چاہیے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ کے حوالے سے بھی جو ان کی بنیادی چیزیں ہیں وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اولیاء اللہ کے حوالے سے تاریخ اسلام کے معروف واقعات جو ہیں، جو معروف واقعات جو چیدہ چیزیں ہیں، وہ بحیثیت مسلمان جو ہیں وہ ہمارے علم میں ہونی چاہیے، تاکہ نہ ہم اپنی کم علمی اور لا علمی کی وجہ سے کسی دوسرے کو گمراہ کریں اور نہ ہی کوئی دوسرا ہماری گمراہی کا باعث بن سکے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔